जैसे दीनदार लोगों की बरकत से हम पे अल्लाह की रहमत बरसती है। इतने कोई गुनाहों के बावजूद भी अल्लाह की रहमत बरसती है, हमें अल्लाह रिज़्क़ देता है। मीडिया पे सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक झूठ बोला जा रहा है, बकवास किया जा रहा है। सुबह वो नंगी बच्चियों को नचाते हैं जो मॉडलिंग शो करते हैं, हराम का पैसा कमाते हैं। जिस काम में झूठ बोल के पैसा कमा रहे हो, आओ कोई आलिम मुझे साबित करके दे कि वो पैसा हराम है, हराम है, हराम है। कौन सा अहमद मीर और कौन सा दूसरा तीसरा, सब हराम की पैदावार है, बकवास करते हैं ये। हाँ मेरी बात सुनो भाई, ये जो तारक जमील साहब है ये बिगाड़ नहीं चाहते हैं, ये मजहबी इंतशार नहीं चाहते हैं। आज जाओ शिये से पूछो, बरेलवी से पूछो, अहले हदीस से, किसी भी मकतब फ़िक्र के बंदे से पूछो आप, तो इसका अच्छा ही कहेंगे तारक जमील साहब का। उनको जो है ना आईना दिखाया तो उनको बुरा लगा, और जो माफ़ी मंगी वो इसलिए मांगी कि इस टाइम मुल्क के हालात बहुत नाजुक उस पर जा रहे हैं। थिएटर ढोन हड़ताल है, सब मजदूर परेशान है, ताजर परेशान है, घरों में फाके हैं। इसलिए मौलाना ने कहा अगर मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा तो इससे कोई और मसला ना हो जाए। इन हराम खोरों की क्या औकात है भाई, इनको ऐसे दूर से 5000 का नोट फालतू दिखाते हैं तो चैनल बदला देते हैं, और ये बाप बदलाने वाले लोग हैं ये मीडिया वाले। अब क्या समझते हैं आप, नाराज़ ना होना, अभी मीडिया वाले हैं। मैं उन कमीनों की बात कर रहा हूँ जिन्होंने तारक जमील साहब से माफ़ी मंगवाई है। खुदा की कसम तारक जमील साहब की जगह कोई और होता तो इनकी ईंट से पत्थर बजाता, मगर नहीं, वो बिगाड़ नहीं चाहता। नहीं तो क्या हम सही हो जाएं तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरा उम्मती हर तरह का गुनाहगार हो सकता है, दो तरह के गुनाह नहीं कर सकता है, झूठा नहीं हो सकता है, फ्राडी नहीं हो सकता। आज झूठ और फरेब जो है वो उरूज पे है। आप मुझे बताएं ना, हम मीर का नाम लें या किसी और का लें, सुबह से लेकर शाम तक कौन सा सच मीडिया पे बोला जाता है? एक अजान सच है, वो भी कोई मीडिया पे नहीं कही जाती अजान। सारा दिन झूठ बोलते हैं, फलाना ने ये कर दिया, फलाना ने ये कर दिया, पता लगता है कुछ भी नहीं होता है। जब मौलाना तारक जमील साहब ने मीडिया में आके माफ़ी मांगी तो उन्होंने कहा कि कौम से भी माफ़ी मांगे, उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया कि आप कौम से भी माफ़ी मांगे, हमसे तो माफ़ी मांग लिए, कौम से माफ़ी कौन मांगेगा? तो उन्होंने कौम के बारे में ऐसा क्या कह दिया कि वो बार बार कह रहे हैं माफ़ी मांगे और लाइव प्रोग्राम में कह रहे हैं? कौम के बारे में तारक जमील साहब ने नहीं कहा, तारक जमील साहब ने हदीस पढ़ी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पढ़ी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब गुनाह इस देश पे पहुंचेगा तो ये हालात बनेंगे। आज जिस हालात का हम सामना करना पड़ा है, अपनी ज़ाती दुकानें नहीं खोल सकते हैं गरीब। ये क्या है, अल्लाह की नाराज़गी नहीं है तो और क्या है? यही दुकानदार 15 मिनट के लिए दुकान बंद नहीं करते थे नमाज के लिए, आज महीने से ज़्यादा हो गया बंद की हुई है। ये अल्लाह का कहर है हम पे, अल्लाह की आजमाइश समझो या कहर समझो, यही तारक जमील साहब ने समझाया। तारक जमील साहब ने कोई आवाम को गालियाँ निकाली है, और आवाम का जो रिएक्शन है ना, या चौथा दिन है जो मीडिया पे आवाम का रिएक्शन है, उनके कुत्ते जैसी कर रहे हैं उन एंकरों की, वो आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ। अरुण रशीद जो एंकर है उन्होंने ये बयान दिया कि अगर मैं मौलाना तारक जमील साहब की कारनामे बयान करूँ तो मुझे शर्मिंदगी होगी। इस हवाले से क्या कहते हैं? अबे भाई, जिस मोहतरम की आपने नाम लिया ना, ये रेंट कार है, इसको जो मर्जी है रेंट पे ख़रीदें, अपने मर्जी का बयान उगलाएं। किसकी बात कर रहे हो भाई? इनका कारोबार क्या है? ये कुछ समोसे बेचते हैं, पकौड़े बेचते हैं, इनका कारोबार ये भाई, इनको नकद दो भाई, मेरे लिए ये आपने बोलना है। वो जाके मीडिया पे वो बोलते हैं ये किराए के टट्टू है भाई, इनको आप क्या बोलते हैं? पहले जो था ना, जब ये आपका ये कैमरे वाला साफा नहीं था, इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जब नहीं था, लोग फ़ख्र से कहते थे मेरा अबू साफ़ी है। आज शर्म से कह रहे हैं मेरा अबू मीडिया से है। तो मीडिया से मतलब क्या है? मलिक रियाज से प्लाट जिसने लिया हो वो मीडिया से है। ठीक है जी, नवाज शरीफ से पैसे लो, जरदारी के खिलाफ बात करो, जरदारी से पैसे लो, इमरान खान के खिलाफ बात करो, उसको नंगा करो, इसको नंगा करो। ये कारोबार है, ये हराम है, इनके बच्चों को हराम खिला रहे हैं आपने, ये मीडिया वाले। सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर सुबह तक झूठ के अलावा कोई और नज़र ही नहीं आता है हमें मीडिया पे। किन बदतमीज़ों की बात कर रहे हो आप? मौलाना तारक जमील साहब ने माफ़ी मांगी तो क्या समझते हैं इस माफ़ी से क्या मौलाना तारक जमील साहब का तो मज़ीद बढ़ा है जो उन्होंने इन एंकरों के, इन जो सहाफ़ी हैं जो अहमद मीर, मंसूर अली खान, अब्दुल मालिक, इनके सामने माफ़ी मांगी? और ये बेदीन लोग हैं यार, इनकी बात तुम नाम लेते हो खुदा के बंदे। मौलाना तारक जमील साहब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पे अमल किया, मनोमन 100% अमल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, किसी मसले से आपको बिगाड़ का सामना करना पड़े, आपको ये समझ आए कि लड़ाई का ख़तरा है, झगड़े का ख़तरा है, वहाँ पे अगर आपका कसूर नहीं भी है तो माफ़ी मांगने में पहल करो, और आपकी जो इज़्ज़त कम हो, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है।
اس معافی مانگنے میں اگر آپ کی کوئی عزت کم ہو تو روز معاشر کے دن وہ مجھ سے لے لینا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. اور طارق جمیل صاحب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پہ عمل کیا ہے. اس نے کسی امیر میر کسی اس کے ڈر سے نہیں کہا ہے. عالم دین ہے, اس نے دین پہ عمل کیا ہے. ارون الرشید نے جو یہ بیان دیا کہ اگر میں مولانا طارق جمیل صاحب کے کارنامے بیان کروں مجھے شرمندگی ہوگی, تو کیا ایسے کارنامے کی بات کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں مجھے شرمندگی ہوگی؟ یار بات سنو, میں تو ہر بات آپ کو ان کے جواب جو ہے نا دین سے دوں گا. ابراہیم علیہ السلام کا والد جو تھا وہ بت تراش تھا. نعوذ باللہ نعوذ باللہ. آج اگر غیر مسلم مجھے کہے کہ میں ابراہیم علیہ السلام کی شجر نسل کی کارنامے بیان کروں تو میں اس پہ لعنت بھیجوں. ابے بھائی وہ کالج دور میں, یونیورسٹی دور میں, اسکول دور میں, ڈاکٹری دور میں جو تھا. مجھے تو ابھی اس سے وہ غرض ہے ابھی جو ہے ابھی وہ علم دین ہے, میں اس کو سلوٹ کرتا ہوں. اسی کی وجہ سے دین پھیلا ہے. وہ گھر گھر جا کے خطے خطے پہ جا کے جو ہے وہ دین کا پیغام لے کے جاتے ہیں اور اپنے جان مال وقت لگاتے ہیں. کسی سے کوئی لالچ نہیں کرتے ہیں, کسی سے 2 روپے نہیں لیتے ہیں. اور یہ بغیر لوگ تو کسی کے پروگرام میں جائے تو ان کو لفافے پہلے جیب میں رکھا جاتے ہیں. وہ لفافے اس لیے کہ ان کا منہ بند کیا جائے, میرے خلاف نہ بولے. یہ مولانا طارق جمیل صاحب نے جو یہ بیان دیا کہ عمران خان کو اجرا ہوا چمن ملا, تو کیا اس بیان کی وجہ سے تو نہیں ان کی مخالفت ہو رہی؟ ابے بھائی بات یہ ہے کہ یہی طارق جمیل صاحب تھا, انہوں نے بیگم اس کی کلثوم نواز کا جنازہ پڑھا. ہاں جی, نواز شریف کے جاتی عمرے میں جاتا رہا, ان کے لیے کہ کیا بولتے بیمارداری کے لیے جاتا رہا. اس ٹائم یہ ٹھیک تھا. آج اگر عمران خان کے لیے, اور یہ دیکھو جی وقت کی حکمران کے لیے دعا کرنا کہ یا اللہ اسے کامیابیاں عطا فرما, یہ سنت رسول ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا وقت کی نبی کو گالیاں مت دو, وقت کی حکمران کو گالیاں مت دو, اس کے حق میں دعائیں کرو. تو جو دین پہ عمل کرتا ہے وہ جناب وہ گناہگار ہو جاتا ہے. اس میں معافی مانگنے کی اور یہ کوئی بات نہیں تھی, مگر جیسے میں نے پہلے بتایا طارق جمیل صاحب نے بگاڑ ختم کرنے کے لیے یہ معافی مانگی کہ ملک میں مزید کوئی انتشار نہ پھیلے. ابھی بھی ملک جو ہے نا وہ ایسے مسئلے پہ پھنسا ہوا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. حامد میر کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ابے بھائی جہاں سے حامد میر کا نام شروع ہوتا ہے نا, صحافت میں گندگی اور بدبودار آپ کو محسوس ہوگا. وہ کس لیے؟ آپ دیکھیں جی, اس نے پاکستان کے خلاف سازشیں بھی کی ہے دوسرے ملکوں کے. ٹھیک ہے جی, اس کو کراچی کے اندر ویسے ہی گولی نہیں لگی تھی, ویسے ہی حملہ نہیں ہوا تھا, اس نے کچھ کیا تھا. ٹھیک ہے جی, اس کے بعد اب دیکھیں اس نے ٹوپی کے اندر کیمرہ چھپا کے افغانستان گیا تھا اسامہ بن لادن کے پاس. ان کو وہ سارے راستے کس نے بتائے ہیں؟ ابے بھائی ہماری حکمران جو ہے وہ ان سے ڈرتے ہیں, ان سے ڈرتے ایسے ہیں کہ ان کے جو ہے نا وہ اچھے برے کے ان کو پتہ ہے. ورنہ حامد میر جیسے بندے کو تو خدا کی قسم چوک میں الٹا لٹکا کے اس کو جوتے پڑے. بے ایمان آدمی ہے یہ. پاکستان کا ایسا شہر نہیں ہے جس میں بیریا بنا اور اس میں حامد میر کا پلاٹ نہ ہو. شکریہ سر. وہ کس لیے؟ آپ دیکھیں جی, اس نے پاکستان کے خلاف سازشیں بھی کی ہے دوسرے ملکوں کے. ٹھیک ہے جی, اس کو کراچی کے اندر ویسے ہی گولی نہیں لگی تھی, ویسے ہی حملہ نہیں ہوا تھا, اس نے کچھ کیا تھا. ٹھیک ہے جی, اس کے بعد اب دیکھیں اس نے ٹوپی کے اندر کیمرہ چھپا کے افغانستان گیا تھا اسامہ بن لادن کے پاس. ان کو وہ سارے راستے کس نے بتائے ہیں؟ ابے بھائی ہماری حکمران جو ہے وہ ان سے ڈرتے ہیں, ان سے ڈرتے ایسے ہیں کہ ان کے جو ہے نا وہ اچھے برے کے ان کو پتہ ہے. ورنہ حامد میر جیسے بندے کو تو خدا کی قسم چوک میں الٹا لٹکا کے اس کو جوتے پڑے. بے ایمان آدمی ہے یہ. پاکستان کا ایسا شہر نہیں ہے جس میں بیریا بنا اور اس میں حامد میر کا پلاٹ نہ ہو. شکریہ سر.